बहुत बड़ा प्रोजेक्ट आपकी ब्लेसिंग से ये बात अब अमजद इस पे सर बड़ी मेहनत की है और अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसके ऊपर डेली विजिट किया आपके हुक्म के मुताबिक। मैडम साहबा ने, डॉक्टर साहब ने, हमारे साथ डीसी साहब ने इसकी प्रेजेंटेशन थोड़ा हटेंगे ना, बेसिकली थोड़ा खड़े रहे बस आपको पंजाब में हमने सर ये पहला फंक्शन करने जा रहे हैं। ये आपके हुक्म और कोई नहीं अभी फंक्शन। सबसे बड़ी इसमें 20 कनाल मेरी थी सर। पहले आने दें, आगे एक मिनट जरा पीछे हट जाए। इस तरह आ जाओ ना आप थोड़ा सा ना इधर, सर आप इधर मुजाहिद आप आगे इधर आ जाए, इधर आएंगे तो जगह मिलेगी, इधर आएंगे तो वरना कोई हटेंगे। थोड़ा सा अमजद पीछे मुझे ताकि नजर आ जाए। जी आप बताएं। So basically it's a 250-bed hospital, sir. Mother and child specialized. So the building was 2.8 billion, complete in all respects. The residential portion is 2 billion, sir. Under construction hai, sir. The hospital is complete, sir. And about 800 million worth of medical equipment is sir. All provided, all procured, installed there. Yes, sir. Iski internal as it is right now over there. Uski pictures hai, sir. Outlook hai, sir. Ji, sir. चले मियाँ वाली में माशाल्लाह मॉडर्न हॉस्पिटल बना हुआ है। नर्सिंग हॉस्पिटल भी है। नर्सिंग कॉलेज नर्सिंग कॉलेज हैज ऑलरेडी इंशाल्लाह अगले साल हम एडमिशन करेंगे। Francis में 4 operation theaters हैं, sir. थोड़ा जरूर नजर नहीं आता वो, थोड़ा और उधर हो जाए। एक सर ये हमारा माइनर रोटी ये तैयार है। तो ये आपने इसकी सॉफ्ट ओपनिंग करनी है ना, आहिस्ता आहिस्ता। Sir, this is being handed over to Indus RTH. और ये सर ऑपरेशनलाइज इसको जो है सर वो इंडस RTH वाले करेंगे। दे विल मैनेज इट सर। उनके बंदे हमारे बंदे सर हैंडिंग ओवर टेकिंग ओवर स्टार्टेड। कब सर दे हैव ऑलरेडी एम्प्लॉयड पीपल, इनका कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया है और इंशाल्लाह दे विल स्टार्ट फंक्शनिंग प्रॉपर्ली बाय द 2nd और 3rd 2nd of January को ये प्रॉपर इंशाल्लाह प्रॉपर्ली फंक्शनिंग। लेकिन दे विल डू अ सॉफ्ट ओपनिंग, दे विल स्टार्ट द आउटडोर्स, दे स्टार्ट रजिस्टरिंग पेशेंट्स। ये वहाँ पे चली गई, इनकी टीमें चली गई हैं। दे आर ऑलरेडी So post the main elevation is sir, as you enter the site, that is the view one gets. Sir. एंड इट्स गोइंग टू बी पेपरलेस एनवायरनमेंट जी। अच्छा इट्स आल्सो इसका चले इसका ये सिर्फ वैसे इसका मैं आपको बताऊं, जो आपके डॉक्टर साहब ये आपका इनिशिएटिव है और मैं आपको इसलिए इसके ऊपर खराज तहसीन पेश करता हूं क्योंकि पाकिस्तान में चाइल्ड बर्थ के ऊपर सबसे ज़्यादा फीमेल मोर्टेलिटी है, सबसे ज़्यादा ख्वातीन मरती हैं चाइल्ड डिलीवरी के पॉइंट पे। और ये इसकी इसलिए इम्पोर्टेंस है क्योंकि हमारे हैं बहुत कम यहाँ। तो ये तो पहले आपने 5 बनाए ना? नहीं सर, हमारे इस वक्त जी 7 बन रहे हैं। 7 बन रहे हैं, ये पहला है। पहला वाला तैयार हो गया और और ये सबसे बड़ी बात मैं ये भी बता दूं कि सर गंगाराम उसमें ये बात कर रहे हैं। अच्छा और सर और गंगाराम जो है इसमें सर एक मैं आपको ये मैं सर रिक्वेस्ट करूंगा, ये सबसे ज्यादा जो एरिया है ना सर, ये मियाँ वाली वाला हॉस्पिटल कवर कर रहा है। जितना भी हमारा डिप्राइव्ड एरिया है सरगोदा डिवीजन का और इवन आपका ये जो रेरस महल खान, अट्टा तलागांग, DI खान, सर इसको ये कवर कर रहा है। और जिस तरह आपको शौकत खानम से दुआएं मिलती हैं इंशाअल्लाह ताला इधर से भी आ सकेंगे इंशाअल्लाह। और 250 बेड है, बड़ा हॉस्पिटल। एक और भी है सर, सिजेरियन जो केस हो रहा है हाँ हाँ इससे निजात अच्छा, एक डॉक्टर साहब को क्रेडिट जाता है सर, इन्होंने माइक ले आओ, हमारे मुझे दे दो। आप इनके आगे तो ना खड़े होना आगे। सर अब आप लाइव है इस हॉस्पिटल जी, से मैं इमरान भाई ये जो है ना दूसरे सराउंडिंग एरिया हैं वो भी मुझे जी तो मैं 3 चीज़ों पे आज बात करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो जो वो पानी का प्रोजेक्ट है वो कमिश्नर साहिबा को ख़ास तौर पे मैं कमिश्नर साहिबा की तरह इसको बुला लें, उनको ज़रूर उसको मैं आए इधर आए प्लीज। तो मैं इनको खराज तहसीन इसलिए पेश करता हूँ कि हमारा जो सारा ये खटक बेल्ट का इलाका था, ये पहाड़ी इलाका था, इसमें सबसे बड़ा मसला पानी का था।
اور جب سے اور یعنی میں 26 سال سے جب پالیٹکس میں میاں والی میں شروع کیا تو بیچارے سب سے زیادہ لوگ وہاں پانی کا لیے ان کا مسئلہ بنا ہوا تھا. تو یہ جو پروجیکٹ بنا ہے یہ اتنا یعنی بنیادی ضرورت ہے ایک انسان کی پانی, اور مجھے یہ بڑی خوشی ہوئی اور آپ کی کمشنر صاحبہ آپ کی ایفرٹس کی وجہ سے اب وہ علاقہ جدھر کبھی وہ جانور اور انسان ایک ہی جگہ پانی پیتے تھے اب ان کو ایک صاف پانی مل رہا ہے. تو یہ ایک تو مجھے اس کی بہت خوشی ہوئی. دوسری چیز یہ جو مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل بنایا میاں والی کے اندر, اور یہ ڈاکٹر یاسمین آپ کا انیشیٹو ہے, کیونکہ پاکستان کے اندر جو ڈلیوری پہ خواتین کی موت ہوتی ہے, مرتی ہیں جو خواتین, وہ دنیا میں تقریباً ہم سب سے زیادہ ہے. تو یہ اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس بڑے شہروں کے باہر فیسلٹیز ہی نہیں ہیں مدر اینڈ چائلڈ یہ ہاسپٹل جس طرح یہ بنا ہے. تو یہ جو میاں والی میں بنا ہے یہ صرف میاں والی کا نہیں کرے گا بلکہ وہ ڈی آئی خان سے لے کے لکی مربت وہ سارے جو علاقے ہیں ارد گرد جدھر کوئی جانے کی جگہ نہیں تھی خواتین کے لیے پریگننسی میں, کمپلیکیشنز میں, ڈلیوری میں, تو یہ تو ایک بہت بڑی ایک نعمت ہے وہ سارے علاقے کے لیے. تو میں آپ کو بھی ساری ٹیم کو جس طرح اس کو مکمل کیا میں آپ سب کو اس کے اوپر بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تیسری چیز ہیلتھ کارڈ. مجھے اپنی حکومت کی جب ہمارے جو 3.5 سال تھے اس میں مجھے جو سب سے زیادہ خوشی ہوتی تھی وہ ہیلتھ کارڈ کی تھی. ہم نے شروع کیا پختونخوا سے اور ماشاءاللہ سارا پختونخوا کورڈ ہے ہیلتھ کارڈ سے. یعنی ہر خاندان کے پاس ہیلتھ کارڈ ہے کہ 10 لاکھ روپے کی ہیلتھ انشورنس ہے کہ کسی بھی ہسپتال میں جا کے, پرائیویٹ ہاسپٹل میں جا کے 10 لاکھ روپے تک ایک خاندان اپنا مفت علاج کروا سکتا ہے. یہ جو ہیلتھ انشورنس کا پروجیکٹ تھا یہ شروع ہوا پختونخوا سے, پھر پنجاب میں آیا اور پنجاب بہت بڑا ہے. اب تک 30 ارب روپیہ خرچ ہو چکا ہے ہیلتھ انشورنس کے اوپر, یعنی لوگوں کے علاج کے اوپر. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک گھرانے کے لیے سب سے بڑی نعمت ہے کہ جب وہاں بیماری ہو گھر میں اور ان کے صرف یہ کیونکہ پیسہ نہ ہو اور اس پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنا علاج نہ کروا سکیں باپ بیٹے کی بچوں کی, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جو ہیلتھ کارڈ ہے یہ پاکستان کا وہ انیشیٹو ہے جو انٹرنیشنلی اکنالج ہوا ہے. لانسٹ ایک انٹرنیشنل ہیلتھ میگزین ہے, اس نے مینشن کیا کہ امیر ملکوں کے اندر بھی, پاکستان سے بہت امیر ملکوں کے پاس بھی یہ فیسلٹی نہیں ہے کہ ایک ہر خاندان کے پاس ہیلتھ انشورنس ہو 10 لاکھ روپے کی. مجھے افسوس یہ ہے کہ جب سے ہماری حکومت گئی ہے تو یہ پیچھے ہٹ گیا یہ انیشیٹو. اس سے ہیلتھ کارڈ کے اوپر وہ فیڈرل گورنمنٹ کی وہ نظر نہیں ہے, اور ہمیں مسئلے مسائل آنے شروع ہو گئے ہیں اس کے, کیونکہ وہ جو فنڈنگ ہے وہ جو فیڈرل گورنمنٹ جو اب ہم تھے وہ نہیں کر رہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑا ظلم کریں گے, کیونکہ ایک ایسا انیشیٹو پاکستان میں جو یہ نہیں صرف کہ غریب گھرانے کے پاس, ہر گھر کے پاس ایک خاندان کے پاس ہیلتھ انشورنس ہے. اس سے بڑی بات یہ ہے کہ اس سے پرائیویٹ سیکٹر دیہاتوں کے اندر جانا شروع ہو گیا تھا, اور ابھی لوگوں نے ہسپتال بنانے شروع ہو گئے ہیں چھوٹے چھوٹے شہروں میں, علاقوں میں, گاؤں میں, پرائیویٹ سیکٹر میں, کیونکہ اب ہیلتھ انشورنس کی وجہ سے لوگ پیسے دے سکتے ہیں. لوگوں کے پاس پیسہ ہے علاج کروانے کے لیے ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے. تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے کہ ایک پورا ایک نیٹ ورک ہسپتالوں کا پھیل جائے گا پاکستان.